दोस्तों, हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी और हज़रत अली शेर खुदा की बीवी हैं और हज़रत हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हों की वालिदा हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको हज़रत बीबी फ़ातिमा के बचपन की कुछ ऐसी बातें बताने वाले हैं जिनको सुनकर आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, अल्लाह के फजलो करम से अल्लाह ने अपने प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 606 ईस्वी मुताबिक 20 जमातुल सानी 18 दिसंबर को जन्नत की औरतों की सरदार बीबी फ़ातिमा को अता कर दिया, यानी कि आपके घर में बीबी फ़ातिमा की पैदाइश हो गई। उस वक्त अरब में ये रिवाज हुआ करता था कि उस वक्त अगर किसी के घर में कोई बच्चा पैदा हो जाता तो उस बच्चे को किसी दाई के हवाले कर दिया जाता था ताकि वो उसको दूध पिलाई और उसकी परवरिश करे। लेकिन बीबी फ़ातिमा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा को इतनी प्यारी थी कि उन्होंने एक लम्हे को भी अपने आप से जुदा नहीं किया और बीबी फ़ातिमा की परवरिश अपने घर में ही करने लगे। तारीख ने लिखा कि बीबी फ़ातिमा का बोलना, चलना, देखना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जैसा था। हज़रत बीबी फ़ातिमा जब भी अपने वालिद मोहतरम के करीब जाती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर अपनी बेटी फ़ातिमा का माथा चूमते और सबको बताते कि ये फ़ातिमा है, मेरे जिगर का टुकड़ा है। दोस्तों, हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो कि उम्र में आपकी सबसे छोटी बेटी थी, इसलिए बीबी फ़ातिमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे प्यारी और सबसे लाडली बेटी थी। आप कभी अपनी प्यारी बेटी फ़ातिमा को अपनी गोद में उठाते तो कभी गोद में लेकर बाहर घुमाने ले जाते तो कभी लोरियाँ सुनाकर आप सुनाने की कोशिश करते। मगर हम आपको बता दें कि उन लोरियों में और आजकल जो लोरियाँ माँ बाप अपने बच्चों को सुनाते हैं उनमें बहुत फ़र्क है। वो लोरियाँ ऐसी नहीं हुआ करती थी जैसी आजकल के माँ बाप अपने बच्चों को सुनाते हैं या फिर कोई उटपटांग बातें बोलकर अपने बच्चों को सुलाने की कोशिश करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लोरियाँ इस तरह की हुआ करती थी कि आप फरमाते थे, फ़ातिमा अल्लाह का नाम लेकर सो जाओ और फिर अल्लाह का नाम लेकर जागो, तुम अल्लाह के हुक्म से बात करना सीखोगी और अल्लाह उनमें बरकत डालेगा। आपकी लोरियाँ कुछ इस तरह की हुआ करती थी जो हज़रत फ़ातिमा को दी जाती थी और ये लोरियाँ भी हकीकत में तालीम दीन और नसीहत भरी हुआ करती थी। इस तरह से देखें तो पता चलता है कि हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बचपन से ही अल्लाह की तौफीक, अल्लाह की इबादत, अल्लाह की हम्दो सना का सबक पढ़ाया जाने लगा था ताकि फ़ातिमा बड़ी होकर दुनिया की सारी औरतों की सरदार बन जाए और जन्नत में तमाम जन्नती औरतों की सरदार बन जाए। आज हम सब मुसलमानों को भी चाहिए कि हम भी अपने बच्चों को बचपन से ही ऐसा सबक सिखाएं, ऐसी ही लोरियाँ सुनाएं। आज की जो गंदी और घिनौनी लोरियाँ हैं उनको अपने बच्चों को बचाएं और उनकी ज़िंदगी और आखिरत ख़राब होने से बचाएं। दोस्तों, फिर चलते चलते जब हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र मुबारक 9 साल की हुई, यानी कि जब हज़रत फ़ातिमा अपनी उम्र की 9वीं साल में पहुँची तो आपकी वालिदा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस दुनिया से चल बसी, यानी कि आपकी वालिदा इस दुनिया से पर्दा फरमा गई और इस तरह से फिर बीबी फ़ातिमा अपनी महबूब माँ के प्यार और शफाकत से महरूम हो गई। अब आप यहाँ पर सोचें कि 9 साल की उम्र कितनी होती है। इस नन्ही सी उम्र में तो कोई बच्चा अच्छे बुरे को जान भी नहीं पाता है और यहाँ बीबी फ़ातिमा के सर से तो माँ का साया भी उठ चुका था। मगर दोस्तों, आपको यह जानकर बड़ी हैरानी होगी कि हज़रत बीबी फ़ातिमा को बचपन से ही इस दुनिया से और दुनिया की चीज़ों से कोई मोहब्बत और लगाव न था। आप बचपन से बड़ी मतीनों और संजीदा थी। आप बचपन से सब्र और शुक्र करने वाली थी। बेमतलब हंसना, रोना, बेवजह शोर मचाना, घर से बाहर निकलकर घूमना फिरना, किसी से लड़ाई झगड़े करना, इस तरह की आदतें आप में बिल्कुल भी ना थी। दोस्तों, अपनी सहेलियों और हमजोलियों के साथ में खेलना कूदना तो दूर रहा, उनके साथ में ज़्यादा मेल मुलाकात करना, बगैर मतलब बाहर घूमना फिरना, उनके साथ उठने बैठने को भी आप पसंद ना करती थी। हज़रत बीबी फ़ातिमा की हम उम्र की लड़कियां उस वक्त अपने हाथों में गुड़िया लिए फिरती थी, गेंद उछालती थी, झूले झूलती थी, गली कूचों में घूमा फिरा करती थी। लेकिन बीबी फ़ातिमा इस उम्र में अपने घर में रहती थी और अपने घर के काम काज में लगी रहती थी। ना किसी से ताल्लुक़, ना किसी से वास्ता, ना किसी से बेरुखी, ना किसी से शरारतें, ना किसी से लड़ाई झगड़े। ऐसा मालूम होता था जैसे कि आपके घर में कोई नहीं है।
اگر کبھی آپ کا من ہلکا ہو جاتا تو ایسا ہوتا تھا کہ ماں باپ نے جو لوریاں بچپن میں آپ کو سنائی تھی ان کے پاک الفاظ کو آپ دہرانے لگ جاتی تھی۔ حضرت بی بی فاطمہ کو دنیا اور اہل دنیا سے کوئی لگاؤ نہ تھا، اسی وجہ سے پھر آپ کو بتول کہا جانے لگا، جس کا مطلب ہوتا ہے وہ خوش نصیب خاتون جس کا اللہ کے سوائے اور کسی سے کوئی تعلق نہ ہو۔ دوستو، حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا میں شرم اور حیا بھی کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ آپ اپنی چھوٹی عمر سے ہی پردے میں رہنے لگی تھی۔ کیا مجال جو آپ کبھی ننگے منہ باہر نکلی ہو۔ ویسے تو آپ کبھی اپنے گھر سے باہر نہیں نکلا کرتی تھی، مگر اگر کبھی گھر سے نکلنا بھی پڑتا تھا تو آپ کے منہ پر نقاب ہوتا، آپ کے بدن پر چادر ہوتی، پیروں میں موزے ہوتی اور آپ کے ہاتھوں میں دستانے ہوتی۔ صرف آپ کی 2 آنکھیں نظر آتی تھی اور وہ بھی ہمیشہ جھکی رہتی تھی۔ گلی کوچوں میں، بازاروں میں گھومنا پھرنا آپ کو بچپن سے ہی ناپسند تھا۔ آپ کی زبان میں بڑی مٹھاس تھی، یعنی کہ آپ کی گفتگو میں بڑی چاشنی تھی۔ آپ ہمیشہ نرمی سے اور دھیرے دھیرے بات کرتی تھی۔ آپ کی یادداشت بھی بڑی تیز تھی، کسی بات کو اگر آپ ایک بار سن لیتی تو وہ آپ کے دماغ میں چھپ جاتی تھی، یعنی کہ پھر وہ بات آپ کو ہمیشہ یاد رہتی تھی۔ دوستو، حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا چہرہ، چال ڈھال قدرتی طور پر اپنے والد محترم حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جیسا تھا۔ وہی نقش و نگار، وہی بات کرنے کا انداز، وہی رنگ ڈھنگ، وہی چال ڈھال اور وہی طرز کلام۔ اگر کوئی اللہ کے پیارے نبی کو ایک بار دیکھ لیتا اور اس کے بعد میں اگر وہ حضرت بی بی فاطمہ کو دیکھتا تو وہ فوراً پہچان لیتا کہ اللہ کے پیارے نبی کی بیٹی ہے۔ حضرت بی بی فاطمہ کو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بچپن سے ہی دینی تعلیم دینا شروع کر دیا تھا۔ یوں تو حضرت فاطمہ کی ولادت، صحبت، آپ کا رہن سہن، آپ کا اٹھنا بیٹھنا، بولنا چالنا سب کچھ اسلام کے مطابق ہی تھا۔ آپ ایک ایک لفظ دین کے مطابق ہی سنتی تھی، ہر بات میں آپ شریعت دیکھا کرتی تھی، مگر یہ سب آپ کے لیے ناکافی تھا۔ اس لیے پھر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کی تعلیم اور تربیت کا ذمہ اپنے سر لیا اور اپنی طرح سے پڑھانا لکھانا شروع کر دیا۔ جب 9 سال کی عمر میں آپ کی والدہ اس دنیا سے چل بسی تو پھر اس حالت میں حضرت علی کی والدہ فاطمہ بنت اسد اور ان کی بہن ام ہانی، جو رشتے میں اللہ کے پیارے نبی کی پھوپھیاں تھیں، انہوں نے بی بی فاطمہ کا ننھا ہاتھ تھاما اور آپ کی تربیت کا ذمہ اٹھایا۔ یہ دونوں عورتیں بڑی ہی سمجھدار اور تجربے کار تھیں، گھر کے کام کاجوں میں اور دنیاوی دوسرے کاموں میں بہت ہی سلیقہ اور ماہر کامل تھی۔ ان دونوں نے بی بی فاطمہ کو گھریلو کاموں کو سکھانا شروع کر دیا۔ اس طرح سے حضرت بی بی فاطمہ کو دنیا کی تعلیم اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دینے لگی اور گھر کے کاموں کی سکھائی یہ دونوں عورتیں دینے لگی۔ ان دونوں عورتوں نے تھوڑے ہی دنوں میں بی بی فاطمہ کو گھر کے ہر کام میں ماہر بنا دیا۔ ابھی حضرت بی بی فاطمہ زیادہ بڑی نہیں تھی کہ عام ذمہ داریوں کو سمجھ کر گھر کا سارا کام آپ نے سنبھال لیا اور گھر کے سارے کاموں کو آپ اپنے ہاتھوں سے کرنے لگی۔ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ کو ایسی تعلیم اور تربیت دی کہ وہ خاتون جنت کی عورتوں کی سردار بن گئی اور گھر کے کاموں کی تجربے کار اور ماہرین بن گئی۔ بی بی فاطمہ کو چھوٹی سی عمر میں آپ نے ایسا بنا دیا کہ جس عمر کی لڑکیاں ناپاکی اور گندگی میں کھیلنا پسند کرتی ہیں، اس عمر میں فاطمہ گھر کی انچارج اور مختار بن گئی اور تمام عورتوں کی سردار بن گئی۔